बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एनालिसिस की एक नई एपिसोड के साथ मैं हूं सैयद आरिफ बहार। नाजरीन, चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग जी ने इंडोनेशिया में एसोसिएशन ऑफ साउथ एशियन नेशंस की एक तकरीब से ख़ताब करते हुए बहुत मानीखेज़ किस्म का बयान दिया है। ये मानीखेज़ बयान, इसमें किसी एक मुल्क को मुखातिब नहीं किया गया। यूँ लगता है कि साउथ एशिया के कई ममालिक बैक वक्त इसके मुखातिब हैं, यानी जो वो बात कर रहे हैं वो नाम लिए बग़ैर कई मुल्कों से मुखातिब हैं। अमूमी तासर यही है कि पाकिस्तान उन मुल्कों में शामिल है कि जिनको चीन के वज़ीर ख़ारजा कुछ पैगाम देना चाहते हैं साउथ एशियन मुल्कों की एक तंजीम के प्लेटफॉर्म से। चीनी वज़ीर ख़ारजा का ये इंतबाह था कि जनूबी एशिया के ममालिक बड़ी ताकतों के लिए बसात शतरंज के मोहरे बनने से गुरेज़ करें। उन्होंने बहुत वाज़ेह अंदाज में कहा कि जनूबी एशिया के कुछ मुल्कों पर ये दबाव मौजूद है कि वो किसी एक मुल्क की हिमायत की लाइन इख्तियार करें, यानी वो अपना वज़न या तो मगरिब के ब्लॉक में डालें, या जो एशिया का एक ब्लॉक इमर्ज कर रहा है, उभर रहा है और जिसे दबाने के लिए मगरिब इस वक्त पूरी ताकत सर्फ कर रहा है और जिसका करने के लिए घेराव करने के लिए मगरिब जनूबी एशिया में रजीम चेंज की जो फ़िलासफ़ी है और स्ट्रेटजी है उस पर अमल कर रहा है। चीनी वज़ीर ख़ारजा का दो टोक अंदाज में ये कहना था कि हमारे ख़ित्ते का मुस्तक़बिल हमारे अपने हाथों में होना चाहिए। बुनियादी तौर पर तो अगर देखा जाए तो चीन के वज़ीर ख़ारजा का ये जो इंतबाह है कि साउथ एशिया के ममालिक मोहरे ना बने, स्टूजेस ना बने, कठपुतलियाँ ना बने बड़ी ताकतों से उनकी मुराद मगरबी ब्लॉक था, जो इस वक्त मुदाखलत करके बहुत से मुल्कों में उनको उनका IMF के ज़रिए, उनका FATF के ज़रिए उनका काफ़िया तंग करके उन मुल्कों को वो अपनी हिमायत पे और अपने साथ खड़ा होने पे, अपनी सफ़ में खड़ा होने पर आमादा और मजबूर कर रहा है। तो उन मुल्कों के लिए ये एक इंतबाह था कि वो मोहरे बनने से गुरेज़ करें, वो बरूवकार आने से गुरेज़ करें और अपनी एक एशिया की जो एक एशियन बुनियाद है उन मुल्कों के दरमियान एक कॉमन ग्राउंड जो है उस पर चलें। चीन के इस इंतबाह का एक मुखातिब तो वो ख़ित्ता था, यानी जो एक ताइवान की जो एक सूरत हाल है, जो साउथ चाइना के समंदरों में इस वक्त एक कशीदगी की फ़ज़ा है और चीन को वहाँ घेरने की कोशिश की जा रही है और ताइवान को चीन का यूक्रेन बनाने की एक कोशिश की जा रही है। तो इसके साथ साथ साउथ एशिया के ममालिक, मतलब ये कि श्रीलंका में एक रजीम चेंज हो चुकी है, एक अवामी मज़ाहमत और एक अवामी बगावत के नतीजे में श्रीलंका के जो हुक्मरान थे वो उनका बोरिया बिस्तर गोल हो चुका है। गो कि वो करप्ट हुक्मरान थे और एक हुक्मरानों का एक ख़ानदान एक काबिज़ हो गया था, एक ख़ानदानी किस्म की वो एक अजारादारी उन्होंने कायम की थी। एक जिस तरह कि साउथ एशिया के दूसरे मुल्कों में ख़ानवादों का एक सिलसिला है जो ख़ानकाही निज़ाम की तर्ज पर नस्ल दर नस्ल है कि एक बाप के बाद फिर उसका बेटा सज्जादा नशीन बनता है, बिल्कुल ऐसे ही पॉलिटिकल डायनेस्टीज़ खड़ी की हैं उस मगरिब ने कि जो अपने लिए एक बेहतरीन और आइडियल जमहूरियत चाहता है कि जिसमें अवामी शिरकत का मयार और ग्राफ बेहतरीन हो, वही मगरिब जनूबी एशिया और दूसरे पसमानदा ममालिक में डायनेस्टीज़ खड़ी करता है, ताकि उन डायनेस्टीज़ का फिर फ़ायदा ये होता है कि उनको वो मराद देता है, अपने यहाँ उनको एकोमोडेट करता है मुख्तलिफ़ हवालों से, और फिर जब वो पॉलिसी पर असरअंदाज होने की कोशिश करता है तो उसको उन बसात शतरंज के उन मोहरों के ज़रिए
اپنی پالیسی پر عمل درآمد کرنے میں آسانی رہتی ہے۔ یہ ایک حکمت عملی ہے جو اپنائی گئی ہے۔ تو اسی طرح سری لنکا میں جو ایک تبدیلی آئی تو اس کے نتیجے میں کہا یہی جا رہا ہے کہ اس تبدیلی کے پیچھے CIA کا ایک ہاتھ تھا، اور IMF نے جو کافیہ تنگ کیا سری لنکا کا، تو وہ ایک سوچی سمجھی سکیم تھی، بالکل ایسے ہی کہ جیسے پاکستان میں IMF کے ذریعے اور FATF کے ذریعے پاکستان کو بالکل گھیر گھار کر ایک ایسے مقام پر لایا گیا ہے کہ جہاں باہر نکلنے کا کوئی راستہ بظاہر دکھائی نہیں دے رہا۔ تو پاکستان میں بھی جو ایک تبدیلی آئی کہ اچھا بھلا یہ ایشین بلاک کے ساتھ کھڑا ہوتے ہوتے یہاں ایک ایسی تبدیلی آ گئی جس کے نتیجے میں پاکستان دوبارہ مغرب کی طرف جاتا ہوا محسوس ہو رہا ہے۔ پاکستان کے جو موجودہ حکمران طبقات ہیں، ان کے مفادات، ان کی جو دولت، ان کے جو رابطے ہیں وہ مغرب کے ساتھ واضح ہیں، اور مغرب کے ساتھ ان کی جو ایک صف بندی ہے، جو ان کا رجحان ہے، وہ واضح طور پر نظر آ رہا ہے۔ اور یوں لگ رہا ہے کہ جو ایک رجیم چینج پاکستان میں ہوئی ہے، چین اور روس اس پر مسلسل ایک طنزیہ انداز میں گفتگو کرتے ہیں، اس کو زیر بحث لاتے ہیں، اس پہ بات کرتے ہیں طنزیہ انداز میں۔ صدر پیوٹن کے حوالے سے بہت سے ایسے جملے مشہور اور مستعمل ہو چکے ہیں کہ جن میں یہ کہا جاتا ہے کہ بعض ملکوں کی قیادتوں کو ڈرا دھمکا کر فیصلے بدلنے پر مجبور کیا جاتا ہے، اور اس طرح کے بہت سے جملے مستعمل ہیں اور نظر آتے ہیں سوشل میڈیا پر، جن کا اشارہ یوں سمجھا جاتا ہے کہ پاکستان کی طرف ہے۔ اسی طرح چین، جب پاکستان میں یہ رجیم چینج ہوئی تو ابتدائی دنوں میں چین کا جو سرکاری اخبار ہے گلوبل ٹائمز، وہ بہت واضح اور کھلے ڈلے انداز میں کچھ چیزوں کا پر اپنی ناپسندیدگی کا اظہار کر رہا تھا، تو لیکن وقت کے ساتھ ساتھ انہوں نے اس چیز کو تھوڑا دھیما کر دیا۔ تو چین میں یہ احساس موجود ہے کہ پاکستان میں انہوں نے سرمایہ کاری کی تھی، پاکستان میں CPEC کے ذریعے انہوں نے ایک جدید اور نئی دنیا اور ایشیا کی قیادت اور امامت کا جو ایک خواب دیکھا تھا، جو منصوبہ بندی کی تھی کہ ایشیا کے فیصلے ایشیا میں ہوں، تو وہ اس خواب کا جو ہے اس کو وہ بکھر کر رہ گیا ہے اس تبدیلی کے بعد۔ تو اس حوالے سے چین کو احساس ہے کہ وہ پاکستان جو کچھ ہی عرصہ پہلے، چند ماہ پہلے اولمپکس کانفرنس میں شریک ہوا اور صدر بائیڈن کی جمہوریت کانفرنس میں جانے سے جس پاکستان نے گریز کیا، اور یہ اس بات کا اشارہ تھا کہ پاکستان مغرب کے ساتھ بے دام غلام کی طرح کھڑا ہونے کی بجائے وہ ایشیا کے ساتھ کھڑا ہونے میں زیادہ دلچسپی رکھتا ہے، اس کے مفادات، اس کا مستقبل اب اس ایشیا کے بلاک کے ساتھ وابستہ ہے۔ لیکن چند ماہ بعد ہی یہ منظر بدل گیا اور پاکستان اب واضح طور پر مغربی بلاک کے حصار میں اور مغربی بلاک کی طرف کھنچتا ہوا چلا نظر آ رہا ہے۔ تو اس لحاظ سے نام لیے بغیر چینی وزیر خارجہ کا لامحالہ یہ جو اشارہ ہے یہ پاکستان کی طرف بھی ہے، اور جنوبی ایشیا کے بھارت بھی اس سے خالی نہیں ہے کہ جو بہرحال روس کے ساتھ تو دوستی نبھا رہا ہے، لیکن چین کے ساتھ وہ ابھی تک سینگ پھنسائے بیٹھا ہوا ہے مغربی بلاک کی جو عشیرباد پہ، ان کی شہ پر، اور جو کسی بھی وقت اسے چین کے خلاف استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ ایک بالکل ایک ہوا میں اچھالا جانے والا ایک تیر ہے کہ جس کو وہی ممالک جس کی کسک اور جس کی شدت اور حدت محسوس کر سکتے ہیں کہ جو اس وقت اپنی لائن بدلنے پر مجبور کر دیے گئے ہیں۔ سو اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔